अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वो बड़ी खूबसूरत बकरी थी, सफ़ेद और काली, मुंह और टांगे बिल्कुल सफ़ेद, छोटे छोटे सींग और बड़े बड़े कान। मैं अक्सर यहाँ आता रहता था। मेरा एक दोस्त लांडी टेलीफोन एक्सचेंज में काम करता था। एक्सचेंज से नरगिस सिनेमा तक फुटपाथ पर यह बकरा मंडी रोज़ ही लगती थी, मगर मैंने पहली मर्तबा इतनी खूबसूरत बकरी देखी थी। हालांकि ना मैं बकरी पालने का शौकीन था और ना ही मेरा मकान इस काबिल था कि कोई जानवर पाला जा सके, मगर मैं ये सब होने पर भी उस बकरी में दिलचस्पी लेने पर मजबूर हो गया। मैंने बकरी वाले से पूछा, लाला ये बकरी कितने का है? एक बात बोलेगा साहब, 2000 रुपये। अरे लाला ये तो बहुत ज़्यादा है, मैंने कहा। चे यार, सच्चा बात कोई नहीं सुनता है। हम 1800 में ख़रीदा है, एक हफ्ते से खिलाता हूँ। अब बोलो, 2000 ज़्यादा बोला है? मगर मेरी जेब में सिर्फ 1500 रुपये थे, और वो भी बीवी ने बिजली और फ़ोन का बिल जमा करने को दिए थे, और मैं बकरी ख़रीदने के लिए इतना संजीदा भी नहीं था। इसलिए पठान को जवाब दिए बगैर ही आगे बढ़ गया। बकरी ने ज़ोर की मैं की आवाज़ निकाली। जैसे उसने मुझे आवाज़ दी कि कहाँ चले, मैंने गैर इरादी तौर पर पलट कर देखा। पठान तो किसी और गाहक के साथ मशगूल था और बकरी मेरी तरफ देख रही थी। उसकी आंखों में इल्तिजा और फरियाद मुझे नजर आई, जैसे कह रही हो, मुझे ले चलो। मैं हैरत से उसको देखता रहा। उसकी आंखों में जो था वो मुझे दिमाग में सुनाई दिया। वो कह रही थी, ये बहुत जालिम है, मुझे ले चलो अपने साथ, मैं तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ। चंद मिनट में हैरत से दिल की आवाज़ अपने दिमाग में सुनता रहा और फिर पठान को मुखातिब करके कहा, लाला एकदम बताओ, तुमको बोला ना 2000 लेगा, कम ना ज़्यादा, इससे कम में हमको नुकसान होएगा। पठान ने नस्वार मुंह में डालकर कहा, मेरे पास 1500 है अभी। मैंने कहा, कोई बात नहीं है, इधर तुम हमको कोई आदमी बताओ, वो बोलेगा तो फिर तुम बाद में दे देना। अभी ये भाव ताव हो ही रहा था कि मेरा दोस्त अहमद यार आ गया। क्या हो रहा है भाई? वो आते ही बोला, अरे यार ये बकरी पसंद आ गई है, मगर 500 रुपये कम है। मैंने कहा, 500 तो तुम मुझसे ले लो, मगर तुम क्या करोगे इस बकरी का? ना तुम्हारे घर में जगह है और ना ही तुम्हारी बेगम पसंद करेंगी। अहमद यार ने कहा, मैं बेगम को तो समझा लूँगा, सिर्फ जगह का मसला रहेगा। मैंने कहा, गंदगी बहुत होती है और जानवर की बड़ी सख्त बदबू होती है, 2 दिन में ही बकरी पालने का शौक़ हवा हो जाएगा। अहमद यार ने कहा। मेरा इरादा फिर बदलने लगा। वाकई मेरे घर में बकरी रखने की कोई जगह नहीं थी। किराए का मकान था, 3 कमरे और एक छोटे से सहन पर मुश्तमिल। ये मकान इस काबिल नहीं था कि उसमें एक मुर्गी भी रखी जा सके। बकरी ने एक ज़ोर की मैं की और मैं उसकी तरफ देखने पर मजबूर हो गया। उसकी टेलीपैथी ने फिर काम दिखाया। मेरे दिमाग में बकरी ने कहा, इस नादान दोस्त की बातों में मत आओ, मैं तुम्हारा घर भी गंदा नहीं करूँगी, मुझे जालिम से बचाओ। मेरी समझ में एक एक लफ्ज़ साफ साफ आ गया, तो मैंने अहमद यार से कहा, 500 निकालो। अहमद ने 500 रुपये निकाल कर मेरे हाथ में दे दिए। 1500 मैंने उसमें शामिल करके पठान के हाथ पर रख दिए। बकरी की रस्सी उसने मेरे हाथ में थमा दी। बस स्टॉप से मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं था, मगर मैंने पैदल घर जाना मुनासिब ख्याल न किया। अहमद ने रिक्शा रोका तो हमसे पहले कूद कर बकरी उस पर चढ़ गई। मैंने हैरत से अहमद की तरफ देखा तो वो बोला, बड़ी एडवांस बकरी मालूम होती है, ज़रा होशियार रहना। तो रिक्शे वाले ने रिक्शा चला दिया। दरवाजे के सामने रिक्शा रुका तो बकरी मुझसे पहले कूद कर उतर गई। मैंने किराया अदा किया और दरवाजे की घंटी बजाई। बीवी ने दरवाज़ा खोला। मैंने दरवाजे के अंदर कदम रखा तो बीवी की नज़र बकरी पर पड़ी, तो उसने पूछा, बकरी किसकी है? मैं लाया हूँ, मैंने जवाब दिया। आप बकरी लाए हैं? वो हैरान होकर बोली, ये आपको बकरी पालने का शौक़ कब से हुआ? अरे शौक़ से नहीं लाया, मजबूरी से लाया हूँ। अच्छा, वो हैरान हो गई। ज़रा बताएं तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई है कि आप इस ज़रा से घर में बकरी पालने पर मजबूर हो गए? उसके लहजे में हैरानी अब भी थी। दरअसल ये बकरी जिसके पास थी वो बड़ा जालिम आदमी था, इस पर बड़ा जुल्म करता था। मैंने कहा, अच्छा तो ये बात आपको किसने बताई कि वो इस पर जुल्म करता था? बीवी बोली, मुझे ये बात इसी बकरी ने बताई है। मैं रवानी से कह गया, ये बकरी बोलती भी है? वो उचक उस बकरी से दूर हो गई। अरे मेरा मतलब था, मुझे इर्द गिर्द के लोगों ने बताया था
میں نے بات بناتے ہوئے کہا، اور آپ اس بکری کے پھوپھا لگتے ہیں کہ اٹھا کر یہاں لے آئے۔ وہ غصے سے بولی، دیکھو بیگم، ذرا ٹھنڈے دل سے غور کرو، ناراض مت ہو، آخر انسانیت بھی کوئی چیز ہے۔ مانتی ہوں، مگر انسانوں کے ساتھ انسانیت کی جاتی ہے۔ یہ گھر اس قابل ہے کہ اس میں ایک مرغی بھی رکھی جا سکے۔ وہ بولی، تمہاری بات ٹھیک ہے، مگر اب لے آیا ہوں تو اس کو رکھنا ہے۔ میں نے کہا، مجھے پتا ہے جانور کے پیشاب میں بہت سخت بدبو ہوتی ہے، پورا گھر بدبو سے بھر جائے گا، دیکھ لینا۔ اور پھر 2 کمرے ہیں، صحن میں ہی باندھنا پڑے گا۔ تم تو صبح اٹھ کر دفتر چلے جاؤ گے اور میں دن بھر گھر دھوتی رہوں گی۔ ناراض مت ہو، میں فرش دھویا کروں گا۔ میں نے بات کاٹ کر کہا، اس میں بھی میری بدنامی ہے، کوئی دیکھے گا تو کیا کہے گا؟ میاں سے فرش دھلوا رہی ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، تم فکر نہ کرو۔ میں نے کہا، ہم دونوں باتیں کر رہے تھے اور صحن میں بکری خاموش کھڑی تھی۔ میں نے بکری کی طرف اشارہ کر کے کہا، اچھا اب میں اس کے چارے وغیرہ کا بندوبست کرتا ہوں۔ میں نے سائیکل پکڑی اور باہر مارکیٹ کی طرف چل دیا۔ وہاں جانوروں کی خوراک کی دکانیں تھیں اور ہرا چارہ بھی مل جاتا تھا۔ میں نے چارہ خریدا اور گھر واپس آ گیا۔ بیوی نے ایک پرانی پلیٹ میں چنے کا دانہ بکری کے سامنے رکھ دیا۔ بکری بہت بھوکی تھی، فوراً کھانے لگی۔ اس کے بعد اس نے پانی پیا اور چارے پر پل پڑی۔ چارے کی دونوں گڈیاں بھی کھائی تو بیوی نے کہا، یہ تو بہت بھوکی تھی۔ ارے بڑا ظالم تھا وہ پٹھان، اس کو بھوکا بھی رکھتا تھا۔ میں نے جواب دیا، تھن تو اس کے بڑے بڑے ہیں، ذرا دودھ تو نکالو، دیکھیں کتنا دیتی ہے۔ بیوی نے بکری کی طرف اشارہ کیا۔ لاؤ برتن، میں نے کہا۔ بیوی ایک چھوٹی سی بالٹی لے آئی جس میں میں بازار سے دودھ خرید کر لاتا تھا۔ میں جیسے ہی بکری کے پاس بیٹھا، وہ اچک کر دوبارہ جا کھڑی ہوئی۔ میں پھر اس کے پاس گیا، مگر وہ پھر دور چلی گئی۔ جب سے بکری گھر میں آئی تھی، یہ اس کی پہلی غیر پسندیدہ حرکت تھی۔ میں نے 2-4 بار کوشش کی کہ اس کے تھنوں کو پکڑوں، مگر ناکام رہا۔ بیوی یہ سب دیکھ رہی تھی، بولی، بالکل اناڑی ہو، لاؤ میں دودھ نکالتی ہوں۔ میں نے بالٹی اس کے ہاتھ میں پکڑا دی۔ بیوی بکری کے قریب گئی تو بکری اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں، اور بیوی نے تھنوں کو پکڑ کر پہلے سہلایا اور پھر دبا کر دودھ نکالنے لگی۔ بڑی آسانی سے دودھ نکلتا رہا اور بالٹی بھر گئی۔ تو وہ اس کو کسی برتن میں خالی کر کے پھر دودھ نکالنے لگی اور پھر بالٹی بھر گئی۔ تو وہ اٹھ گئی اور بولی، دودھ تو بہت دیا اس نے، اگر اتنا دودھ روز دے گی تو بہت دے گی۔ میں نے جواب دیا، چلو تم کو اس غریب کا کچھ تو اچھا لگا، اس کے یہاں رہنے کا کچھ جواز تو ہوا۔ اوہو، میں خلاف کب تھی، صرف جگہ کی وجہ سے پریشان تھی۔ اب بیوی کے انداز میں پہلے والی ناراضگی نہ تھی۔ کھانا پک گیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ تیار ہے، کب کھاؤ گے؟ ابھی تو 8 بجے ہیں۔ وہ بولی، کھائیں گے تو وقت پر ہی، صرف پوچھ رہا تھا۔ اچھا میں ذرا باہر جا رہا ہوں، 1-2 بازی شطرنج کی کھیل کر آتا ہوں۔ میں جانے لگا تو بیوی نے کہا، ایک بازی تمہاری کتنی دیر کی ہوتی ہے؟ مجھے اندازہ ہے 9 بجے گھر میں آ جانا۔ میں 9:30 بجے گھر آ گیا۔ بیوی نے میری طرف دیکھا، پھر گھڑی کو دیکھا اور باورچی خانے میں کھانا لینے چلی گئی۔ بکری کو اب تک باندھا نہیں گیا تھا، وہ صحن میں بیٹھی آرام سے جگالی کر رہی تھی۔ کھانے کے بعد میں دروازہ بند کرنے گیا تو بکری میرے ساتھ دروازے پر آئی اور باہر نکل کر گلی میں پیشاب کرنے لگی اور فارغ ہونے کے بعد اندر آئی۔ میں نے دروازہ بند کر دیا، وہ جا کر صحن میں کھڑی ہو گئی۔ میں فجر کی نماز گھر میں ہی پڑھتا تھا، اس لیے بہت جلدی اٹھ جایا کرتا تھا۔ میں نے حسب دستور اٹھ کر صحن کی بتی جلائی تو بکری صحن میں بیٹھی تھی، آنکھیں بند تھی، گویا سو رہی تھی۔ میں نے سوچا پائپ لگا کر صحن دھو ڈالتا ہوں، اس کے بعد نہا کر نماز پڑھ لوں گا، مگر صحن روزانہ کی طرح صاف ستھرا تھا، گویا رات میں بکری نے یہ شغل کیا ہی نہیں تھا۔ میری آواز سن کر بکری اٹھ گئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہ بھاگ کر گلی میں چلی گئی اور فارغ ہو کر واپس آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے نماز پڑھی، کچھ دیر کے بعد بیوی جاگ گئی۔ میں نے بکری کی ساری بات بتائی تو وہ حیران ہوئی اور بولی، یہ تو ہم لوگوں کی بات سمجھ لیتی ہے، ایسا ہی معلوم ہوتا ہے۔ میں نے فخر سے کہا، ارے ہماری لائی ہوئی بکری ہے، چلو دیکھتے ہیں آئندہ یہ کیا کرتی ہے۔ بیوی بولی، وہی کرے گی جو ہم چاہیں گے بیگم۔ میں نے کہا، زیادہ نہ اتراؤ۔ بیگم چڑھ کر بولی، ہماری یہ نوک جھوک چلتی رہی اور یہی زندگی کی علامت بھی تھی۔ میں نے باورچی خانے سے بالٹی اٹھائی اور دودھ نکالنے کے لیے بکری کی طرف چلا، مگر بکری کو شاید میرے ارادے کا پہلے سے پتہ چل گیا تھا۔ وہ چک کر دور جا کھڑی ہوئی اور میری طرف دیکھنے لگی۔
मेरी और उसकी नज़रें जब मिली तो वो टेलीपैथी के ज़रिए बोली, आपको शर्म नहीं आती? मैं बकरी तो हूँ मगर इतनी बेशर्म नहीं हूँ कि कोई मर्द मेरे बदन को हाथ लगाए। बाल्टी अपनी बीवी को दे दो, वही रोज़ मेरा दूध निकालेगी। मैंने खामोशी से बाल्टी बीवी को दे दी और मैं गुसल खाने में चला गया। नाश्ते पर बीवी बोली, ये बकरी तो बड़ी शर्मीली है, आपसे दूध नहीं निकलवाती और मैं जब निकालती हूँ तो खामोश खड़ी रहती है। तुम ऐसा करो, एक शलवार बना दो इसके लिए। मैंने हंसकर कहा, बकरियां शलवार पहनती हैं क्या? तुम भी कमाल करती हो। वो नाक पर उंगली रखकर बोली, अरे तो क्या हुआ, तुम पहना दो, लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे? आपकी बातें तो दुनिया से अलग ही हैं। वो बोली, ये बकरी भी दुनिया से अलग ही है, तुम इसका खास ख्याल रखना। मैंने कहा, यह बात मुझे ठीक लगती है। बीवी बोली, अच्छा अब मैं चलता हूँ, तुम मार्केट से चारा वगैरह ले आना। मैंने दरवाज़ा खोला और बाहर निकल आया। मैं एक मिल में सुपरवाइज़र था, ड्यूटी जनरल करता था, क्योंकि शिफ्ट ड्यूटी घर की वजह से नहीं करता था। माहाना 1200 रुपये तनख्वाह मिलती थी। हम दोनों मियाँ बीवी के लिए ये रुपए बहुत थे। कोई बाल बच्चा था नहीं और शादी को 3 साल गुजर चुके थे। हमारा मकान रेलवे स्टेशन से ज़्यादा दूर नहीं था। गाड़ियों की आवाज़ आती रहती थी। कायदाबाद का ट्रैफिक पुल अभी बना नहीं था। मैं पैदल ही ड्यूटी पर जाता था। 10-15 मिनट में ड्यूटी पर पहुंच जाता। कोई फालतू खर्च था नहीं। सिर्फ रात को मोहल्ले के होटल में शतरंज ज़रूर खेलता था और मेरी बीवी इसके सख्त खिलाफ थी, मगर मैं इससे बाज नहीं आता था। ये थी मेरी ज़िंदगी। मेरी ज़िंदगी में ये बकरी आ गई। मैं खुद तो टेलीपैथी के बारे में कुछ नहीं जानता था, मगर मैंने इस किस्म की कहानियाँ ज़रूर पढ़ी थी कि टेलीपैथी जानने वाला जिसको चाहे उसके दिमाग में घुसकर उससे रब्ता कर सकता है, चाहे फासला जितना भी हो। मगर कोई बकरी ऐसा कर सकती है, ये तजर्बा अब हासिल हुआ। मैंने अब तक इस तजर्बे का जिक्र अपनी बीवी तक से नहीं किया था। शाम में जब मैं घर आया तो हरा चारा भी लेता आया। बकरी सहन में मौजूद थी। बीवी ने एक थैला काले रंग का बनाकर उसके थनों पर चढ़ा दिया था। मैंने कहा, बहुत अच्छा किया आपने, यह तो वैसे ही शर्मीली बेगम है। मैंने बकरी की तरफ इशारा किया। बकरी ने मेरी तरफ देखा और मेरे दिमाग में उसकी आवाज़ आई, तुमसे ज़्यादा समझदार तुम्हारी बेगम है। मैंने कहा, यह तो है, तुम उसका मजाक मत उड़ाओ, ये मेरे लिए भी ज़रूरी था। ठीक है भाई, मान लिया। मैंने कहा, मैं तुमसे बातें करती हूँ, ये बात किसी को मत बताना। बकरी की आवाज़ मेरे दिमाग में आई। क्यों, इसमें क्या बुराई है? मैंने पूछा। पहली बात तो यह है कि लोग तुमको पागल कहेंगे, दूसरा यह कि मैं तमाशा बन जाऊंगी। अच्छा एक बात बताओ। मैंने कहा, पूछो, क्या बात पूछनी है? तुम आखिर हो क्या? बकरी तो हो नहीं। मैंने कहा, मैं इस वक्त तो बकरी ही हूँ। तुमने मेरा दूध भी पिया है। हाँ, मैंने दूध पिया है। मैंने कहा, तो फिर मान लो कि मैं बकरी हूँ। तुम सिर्फ बकरी नहीं हो, असल बताओ क्या हो? ये मैं तुमको इस वक्त नहीं बता सकती, वक्त आने पर तुमको बता दूंगी। तुमको कोई परेशानी है तो बताओ। कोई एक परेशानी है? मैंने कहा। एक एक करके बताओ। बकरी ने कहा, यह मकान किराए का है, 2 कमरे हैं, हर माह 250 रुपये इसका किराया अदा करना पड़ता है। तुम खुद सहन में खड़ी हो, मेरी फिक्र न करो, तुमको मकान मिल जाएगा। बकरी ने कहा। उसी वक्त कमरे से बीवी निकल आई और बोली, तुम अब तक यहीं खड़े हो? मैं समझ रही थी गुसल खाने में हो। हाँ, जा रहा हूँ, मैंने कहा और नहाने चला गया। अहमद यार शाम को मेरे पास आ जाया करता था। शाम को वो आते ही बोला, आओ एक मकान देखने जाना है। मैंने पूछा, कहाँ है मकान? अहमद यार ने बताया, लांडी नंबर 3 में है और कॉर्नर का है, सामने मैदान है, अच्छा मकान है। क्या तुम खरीद रहे हो? मैंने पूछा। अरे मैं क्या करूँगा, मेरे पास तो मकान है। तुम किराए के मकान में रहते हो तो तुम्हारे लिए ही मैंने ये मकान तलाश किया है। मेरे लिए? मैंने हैरत से कहा। हाँ, तुम्हारे लिए, अहमद यार ने जवाब दिया। अबे यार, कितने का है? मेरे पास इतने पैसे कहाँ हैं? मैंने कहा। अल्लाह मालिक है, पहले देख तो लें। वो बोला। मकान अच्छा था, बना हुआ तो ज़्यादा नहीं था, सिर्फ 2 कमरे ही बने हुए थे और उन पर शेड की छत पड़ी थी, मगर क्वार्टर कॉर्नर का था, इसलिए क्वार्टर के पहलू में बहुत जगह थी और सामने कोई गली नहीं थी, मैदान था, इसलिए सामने भी बहुत जगह मिली हुई थी। प्लॉट तो 80 गज का ही था, मगर 3 क्वार्टरों की जगह पर बाउंड्री बनाई हुई थी, वेस्ट ओपन था।
मुझे बहुत पसंद आया। अहमद यार को भी बहुत पसंद आया। मालिक से दाम मालूम किए तो उसने 15,000 बताए। मैंने कहा, अरे भाई 4,000 में तो क्वार्टर मिल जाता है, तुम बहुत मांग रहे हो। अगर आपको पसंद है तो ले लो, दाम यही होंगे। अहमद यार ने कहा, ठीक है, हम कल बयाना दे जाएंगे। मालिक ने कहा, मैं कल इसी वक्त आपका इंतज़ार करूंगा। इसके बाद मुझे इख्तियार होगा कि किसी और से सौदा कर दूं। अहमद यार ने कहा, ठीक है। रास्ते में मैंने कहा, 15,000 तो बहुत हैं, मैं तो बंदोबस्त नहीं कर सकूंगा। तुम फिक्र ना करो, कुछ ना कुछ कर लेंगे। ऐसा मकान बार बार नहीं मिलता। मकान तो अच्छा है, मैंने कहा। तुम कितने का बंदोबस्त कर सकते हो? अहमद यार ने पूछा। मेरे पास तो ज़्यादा रकम नहीं है, तुम्हारी भाभी से पता करूंगा। मैंने कहा, अच्छा तुम पता कर लेना, मैं कल आऊँगा, बयाना भी तो देना है। अहमद यार दाऊद चौरंगी की तरफ चला गया और मैं अपने घर की तरफ। घर आकर मैंने बीवी से पूछा तो वो बोली, 15,000 तो बहुत बड़ी रकम है, मेरे पास तो 4,000 रुपये पड़े हैं सिर्फ, ज़रूरत हो तो ले लेना। चलो, अल्लाह मालिक है, मकान बहुत अच्छा है और सबसे अच्छी बात यह है कि वेस्ट ओपन है और सामने मैदान है, खुला इलाका है। मैं गुस्ल करने जाने लगा तो नज़र बकरी की तरफ उठ गई। बकरी मेरी ही तरफ देख रही थी। वो फ़ौरन मेरे दिमाग में आई। पहले पहल जब वो मेरे दिमाग में आई थी तो मुझे एक झटका सा लगा था, मगर अब कुछ ना हुआ। वो बोली, अंदर गुस्ल खाने में जाओ, यहाँ खड़े रहोगे तो तुम्हारी बीवी सवालात करना शुरू कर देगी। मैं तौलिया लेकर गुस्ल खाने में चला गया। तुम फ़ौरन उस मकान का सौदा कर लो, रुपए की फ़िक्र ना करो, तुम्हें मिल जाएंगे। बकरी ने कहा, मुझे तो कोई रास्ता नज़र नहीं आता। मैंने कहा, मैं जिस तरह कह रही हूँ करते रहो, फ़ायदे में रहोगे। कोई तरीका तो बताओ। मैंने पूछा। तुम्हारे पास इनामी बॉन्ड हैं 10 रुपये वाले? हाँ, मेरे पास 2 बॉन्ड पड़े हैं। उसकी कुरानदाजी इस माह के आखिर में हो रही है, उसमें तुम्हें एक बड़ा इनाम मिल जाएगा। ये किस तरह हो सकता है? मैंने कहा, किस तरह होगा ये सोचना तुम्हारा काम नहीं है। तुम 2,000 का बयाना मालिक मकान को पहुंचा दो, 1 माह का वक्त ले लो। बहुत बेहतर शर्मिली बेगम, मैंने कहा। तमीज़ से बात किया करो, तुम मेरा दूध पीते हो तो क्या हुआ? मैंने कहा, जिसका दूध पिया जाता है उससे पता है क्या रिश्ता हो जाता है। मुझे पता है। अच्छा माफ़ करो, नहाने दो मुझे। मैंने नल खोला और नहाने लगा। अहमद यार के साथ जाकर मैंने 2,000 रुपये बयाना अदा कर दिया। 1 माह का वक्त ले लिया। दिल में डर भी था कि अगर वक्त पर बकिया रकम का बंदोबस्त ना कर सका तो ये 2,000 भी डूब जाएंगे। अहमद यार ने बता दिया था कि ज़्यादा से ज़्यादा 5,000 का वो बंदोबस्त कर सकता है। मेरे पास तो इतनी रकम का 1 माह में इंतज़ाम करना बहुत ही मुश्किल था। मुझे उदास देखा तो एक दिन बकरी ने कहा, बड़े परेशान हो? परेशानी रकम की है। मैंने कहा, मैंने तुमको कह दिया है, तुमको वक्त से पहले रकम मिल जाएगी, मेरे ऊपर भरोसा करो। कैसे भरोसा करूं, यकीन नहीं आ रहा। यकीन ना आने की वजह? मैं सोचता हूं कि अगर तुम इतनी ही काबिल हो तो फिर बकरी क्यों बनी हो? ये मेरी मजबूरी है, बकरी ने कहा। ऐसी क्या मजबूरी है? मैंने पूछा। है मजबूरी। अगर मैं मजबूर ना होती तो तुमसे तुम्हारे साथ आने की दरख्वास्त ना करती, उस पठान से न डरती। मुझ पर अभी ऐसी पाबंदियां हैं कि मेरी सिर्फ आंखें आज़ाद हैं। ये जिस्म एक बकरी का जिस्म ही है, इसके अंदर मुझे कैद कर दिया गया है। मैं इस जिस्म को बचाने के लिए भी कुछ नहीं कर सकती। अगर कोई मेरे गले पर छुरी चला दे तो मैं ख़त्म हो जाऊंगी। और उस पठान का इरादा ऐसा ही मालूम होता था, इसीलिए मैंने तुमसे कहा था कि मुझे ले चलो। मेरी समझ में तुम्हारी बातें नहीं आ रही हैं। अभी तुम इन बातों को नहीं समझ सकते और मैं खुलकर बता भी नहीं सकती। तुमको बस 1 साल मेरी हिफाजत करना है। अपनी बीवी को भी हिदायत कर दो कि वो मेरे बारे में किसी से भी कोई तज़किरा ना करे। 1 साल के बाद मैं तुमको बताऊंगी कि मैं कौन हूँ। मेरी ज़ात से तुमको कोई नुकसान नहीं होगा, मैं हर तरह से तुम्हारा ख्याल रखूंगी। इसके बाद मैंने कभी उससे सवाल ना किया। वो अब मेरे दिमाग में किसी भी वक्त आ जाती, 2-4 बातें करती और बस। महीने की 10 तारीख को कुरानदाजी थी। इस तारीख का मुझे बेचैनी से इंतज़ार था, मगर मुझसे ज़्यादा शायद बकरी को इंतज़ार था। मैं जैसे ही गुस्ल खाने में गया वो आ गई। आते ही बोली, आज तुम दफ्तर नहीं जाओगे? क्यों? मैंने पूछा। आज अखबार में कुरानदाजी की लिस्ट आने वाली है। अखबार ख़रीदो और बैंक जाओ, रकम वसूल करो और अहमद यार को लेकर मालिक मकान को अदायगी करो। तुम तो इस तरह कह रही हो जैसे बैंक में मेरे नाम पहले से रकम मौजूद है। तुम्हारा इनाम निकल चुका है। अच्छा, तुमको कैसे पता चला? मेरी आंखें आज़ाद हैं, जहाँ चाहें देख लेती हैं।
جو میں کہہ رہی ہوں تم کو وہی کرنا ہے۔ بہت بہتر شرمیلی بیگم، میں نے کہا، تمیز سے بات کرو، تم میرا دودھ پیتے ہو۔ میں نے دونوں بانڈ نکالے، جیب میں ڈالے، بس اسٹاپ سے اخبار خریدا اور صدر کی گاڑی میں بیٹھ کر سوار ہو گیا۔ مجھے انعام نکل آنے کا اتنا یقین تھا کہ میں نے اخبار کھول کر بھی نہیں دیکھا۔ صدر کی ایک بینک کی برانچ میں جا کر میں نے اخبار نکالا اور بیٹھ کر بانڈ کے نمبر چیک کرنے لگا، بڑے سکون سے، اطمینان سے، نہ کوئی جلدی نہ بے چینی۔ 25,000 کی انعامی لسٹ میں میرا نمبر مل گیا، وہاں میں نے نشان لگا دیا۔ دوسرے بانڈ کے نمبر تلاش کرنے لگا، دوسرے بانڈ کا نمبر 5,000 کے نام میں موجود تھا، اس پر بھی نشان لگا دیا۔ بانڈ اور اخبار ہاتھ میں پکڑا اور مینیجر کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ میں نے دونوں بانڈ اور اخبار اس کی میز پر رکھ دیے۔ اس نے بتایا کہ اس کے لیے مجھے اسٹیٹ بینک جانا پڑے گا۔ میں نے ٹیکسی پکڑی اور اسٹیٹ بینک پہنچ گیا۔ وہاں زیادہ وقت نہیں لگا، میں پہلا آدمی تھا جو اتنی جلدی انعام لینے پہنچا تھا۔ وہاں سے میں نے ٹیکسی پکڑی اور لانڈھی اپنے گھر روانہ ہو گیا۔ شرمیلی بیگم کا یہ پہلا کارنامہ تھا۔ میں سیدھا احمد یار کے دفتر گیا۔ احمد یار دفتر میں موجود تھا۔ میری جیب میں 30,000 روپے موجود تھے۔ میں نے احمد یار کو بتایا تو وہ بڑا حیران ہوا اور بولا، کمال ہے یار، کہاں تو ایک بانڈ بھی نہیں نکلتا تھا اور نکلے تو ایک ساتھ دونوں پر انعام نکل آیا۔ میں نہ کہتا تھا کچھ نہ کچھ انتظام ہو جائے گا۔ اچھا اب تم میرے ساتھ چلو، میں نے کہا۔ کہاں جانا ہے؟ احمد یار بولا۔ ارے بھائی اس مکان والے کے پاس جائیں گے، میں نے کہا۔ اتنی جلدی بھی کیا ہے، ہمارے پاس ابھی وقت ہے، احمد یار بولا۔ مگر حکم یہی ہے میرے یار، میں نے کہا۔ کس کا حکم ہے؟ وہ جلدی سے بولا۔ میں گڑبڑا گیا، یہ تو کہہ نہیں سکتا تھا کہ بکری کا حکم ہے۔ ارے یار سمجھا کرو، شادی شدہ مرد کی مجبوریاں۔ اچھا شریف الدین، اب واقعی شریف ہو گئے ہو، بیوی کے اشارے پر چل رہے ہو۔ تم بھی چلو گے پیارے، شادی کر کے دیکھ لو، میں نے کہا۔ شادی تو میں ضرور کروں گا یار، مگر کیا کروں، ابھی حالات اس کی اجازت نہیں دیتے، احمد یار اداسی سے بولا۔ اچھا بوٹ، تیرے حالات بھی انشاءاللہ جلدی شادی والے ہو جائیں گے، فکر نہ کر۔ میں اٹھ کھڑا ہوا، گیٹ سے رکشہ پکڑا اور 3 نمبر روانہ ہو گئے۔ راستے سے عزیز کو ساتھ لیا۔ عزیز کی اسٹیٹ ایجنسی تھی، سارے کاغذات اور لیز وغیرہ کا کام عزیز کو ہی کرنا تھا، اس لیے اس کا ساتھ ہونا ضروری تھا۔ عزیز اپنے کام میں بہت ماہر تھا اور اس کا دفتروں میں لین دین بھی تھا، اس لیے 1 ہفتے میں ٹرانسفر اور لیز کا کام ختم ہوا۔ اور جب قبضہ مل گیا تو بکری نے کہا، مبارک ہو، مکان مل گیا، یہ تمہاری مہربانی سے ہوا، تم اس مکان میں ابھی شفٹ مت ہونا۔ کیوں، کرائے سے تو جان چھوٹے، میں نے کہا۔ پوری بات سنو، جس علاقے میں وہ مکان ہے اس علاقے میں اسکولوں کی بہت تکلیف ہے، پڑھنے والے بچے ملیر جاتے ہیں۔ ایک ہائی اسکول ہے وہاں پر، سب کو داخلہ نہیں ملتا، تم ایسا کرو وہاں اسکول قائم کر دو، خوب چلے گا۔ اور اسکول کی بلڈنگ کون بنائے گا، میں نے کہا۔ مکان جس طرح ملا ہے اسی طرح بلڈنگ بھی بن جائے گی، تم وہی کرو جو میں کہتی جاؤں۔ مگر تمہارے اور میرے درمیان جو بات چیت ہوتی ہے اس کا پتہ کسی کو نہیں ہونا چاہیے۔ احمد یار تمہارا بہت اچھا دوست ہے، وہ تمہارا وفادار بھی ہے، تمہاری بیوی بھی بہت نیک ہے، بہت سیدھی ہے، مگر پھر بھی تم میرا راز ان پر نہیں کھولو گے۔ بہت اچھا، جو حکم ہوگا بجا لاؤں گا شرمیلی۔ بس بس، فوراً میری چڑ پکڑ لیتے ہو۔ اور وہ میرے سر سے باہر نکل گئی۔ میں نے اسکول کی بلڈنگ بنانے کا کام شروع کر دیا۔ ایک نقشہ بنانے والے کو پلاٹ دکھایا، اس نے سب پیمائش کی، محل وقوع کا جائزہ لیا اور ایک بہت شاندار نقشہ بنا دیا۔ میں نے اب تک احمد یار کو نہیں بتایا تھا کہ میں اسکول قائم کرنا چاہتا ہوں۔ نقشہ دیکھ کر احمد یار بڑا حیران ہوا اور بولا، کس کے اسکول کا نقشہ ہے؟ میں نے کہا، میرے اسکول کا نقشہ ہے۔ احمد یار ہنس پڑا۔ مذاق مت کرو، بتاؤ، بہت شاندار بلڈنگ کا نقشہ ہے۔ ارے بتایا نا، 3 نمبر والے پلاٹ پر یہ بلڈنگ بنے گی۔ ابے کیا لمبی لمبی تان رہا ہے، صاف صاف بتا، احمد یار بولا۔ سن، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس پلاٹ پر ایک اسکول بنایا جائے، اس سے وہاں کے طالب علموں کو فائدہ ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ میری بھی کچھ آمدنی بڑھے گی، میں نے کہا۔ مگر یار اس کے لیے تو بہت سرمایہ کی ضرورت ہے، اسکول بنانا اتنا آسان نہیں ہے۔ سرمایہ بھی آ جائے گا، انسان کا ارادہ ہو تو وسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں، میں نے جواب دیا۔ مجھے تو نظر نہیں آتے، اگر تم کو نظر آتے ہیں تو ٹھیک ہے، آئیڈیا برا نہیں ہے۔ اس کے بعد میں گھر آ گیا، بیوی کو بتایا تو وہ بھی حیران ہوئی اور بولی، لاکھوں کا خرچے کہاں سے لاؤ گے؟ بانڈ نکل آیا تو مکان خرید لیا، اب کیا کرو گے؟ تم فکر نہ کرو، سب ہو جائے گا،
जिस तरह मकान मिल गया उसी तरह स्कूल भी बन जाएगा। उसकी समझ में खाक नहीं आया। मैंने तौलिया उठाया और गुसल खाने में घुस गया। बज़ाहिर तो मैं गुसल करने गया था, मगर असल में बकरी से मशवरा करना था। मैंने जैसे ही दरवाज़ा बंद किया वो आ गई। अब तुम किसी ठेकेदार को पकड़ो और बिल्डिंग बनाने का काम शुरू कर दो। वो ठेकेदार मेरा कोई रिश्तेदार तो नहीं होगा कि बग़ैर कुछ दिए काम शुरू कर देगा। मैंने कहा, रुपया भी मिल जाएगा, तरीका मैं बताती हूँ, राजदारी शर्त है। बताओ, मैंने कहा। तुमने लसबेला देखा है ना, वहाँ चले जाओ। कल जो नंबर आएगा वो मैं बताती हूँ, उस पर 5,000 लगा दो डबल। वो रुपया तुम ठेकेदार को अदा कर दो, काम शुरू। मगर ये तो जुआ है, मैंने कहा। तुमको रुपया चाहिए और इस रुपये को नेक मकसद के लिए लगा रहे हो, बच्चों के लिए स्कूल बना रहे हो। कितने ही वालिदैन की दुआएं तुम लोगे, कितनी माएँ तुमको दुआएं देंगी, ज़रा इस पर गौर करो। रुपया तो रुपया है, हासिल करो और काम शुरू करो, किसी चक्कर में मत पड़ो। मैं जो नंबर तुमको दूं उसको खामोशी से जाकर खेल लो। राज राजी रहना चाहिए, इसी में तुम्हारी भलाई है। दूसरे दिन मैं गुसल खाने में गया तो बकरी ने एक नंबर मुझे बताया और कहा, इस पर सिर्फ 1,000 रुपये लगाओगे, क्योंकि ज़्यादा रकम तुमको लाने में परेशानी होगी और मैं ये नहीं चाहती कि तुमको कोई परेशानी हो। जब ये रुपए ख़त्म हो जाएंगे तो फिर और ले आना। बस तुम ये समझो कि तुम्हारे रुपए बैंक में रखे हैं। मैं हैरान हुआ, मगर जिस तरह मुझे बॉन्ड से रुपए मिले थे उसके बाद से बकरी की बात का एतबार आता जा रहा था। मैंने 1,000 रुपये जेब में डाले और टैक्सी पकड़कर लसबेला रवाना हो गया। ये उस ज़माने का जिक्र है जब अकबर सट्टे वाला जिंदा था। वो जो काम भी करता था मगर रकम की अदायगी निहायत ईमानदारी से करता था और ज़्यादा रकम होने की सूरत में घर तक जिम्मेदारी से भी पहुंचा दिया करता था। मैंने बकरी के बताए हुए नंबर पर 1,000 रुपये लगा दिए और चला गया। शाम को सदर में बिला वजह फिरता रहा और फिर जब आखिरी खबर आई तो मेरा डबल निकल चुका था। अकबर ने खुद अदायगी की मुबारकबाद दी और एक टैक्सी करके दी। मैं लगभग 1 लाख रुपए लेकर वापस आया। दूसरे दिन ठेकेदार को एडवांस 50,000 दिए और काम शुरू करा दिया। बॉन्ड की एक सीरीज़ खरीद ली। ये भी मैंने बकरी के कहने पर किया। नौकरी मैंने छोड़ दी थी, मगर ये बात किसी को नहीं पता थी। मैं सुबह हस्बे मामूल घर से निकलता था और अपने वक्त पर शाम को आ जाया करता था। दिन में शेयर मार्केट में फिरा करता। वहाँ 2-4 दलालों से सलाम दुआ हो गई थी। शेयर की खरीदो फरोख्त रोज़ाना शेयर बाज़ार में होती। किसी शेयर का दाम चढ़ जाता और कोई गिर जाता। इस तरह नफ़ा नुकसान होता रहता था। कारोबारी लोग इस बात को जानते हैं और कारोबार करते रहते हैं। मुझे हमेशा फ़ायदा हुआ। मैं जिस चीज़ के शेयर खरीदता वो हमेशा ऊपर ही जाती रही। दलालों को अंदाज़ा हो गया था। मैं जब भी उनसे मिलता वो बड़े एहतराम से मिलते। वजह इसकी ये थी कि मैं उनको टिप्स दूं। हालांकि वो इस खेल के पुराने और माहिर खिलाड़ी थे, मगर मेरे साथ जो खिलाड़ी था वो नज़र नहीं आता था। मेरी पूरी रहनुमाई बकरी किया करती थी। कभी कभी लसबेला भी चला जाया करता था, मगर 1,000 रुपये से ज़्यादा खेलने की मुझे इजाज़त ना थी। अब तो सिर्फ 1 माह बाद ही मैं लसबेला जा सकता था। मेरा ज़्यादा ध्यान शेयर मार्केट की तरफ ही था। यहाँ पर रोज़ाना लाखों का कारोबार होता था। मेरे अकाउंट में रोज़ाना इजाफा हो रहा था। लोग खूब अच्छी तरह मुझे जान गए थे। मेरी साख बहुत अच्छी हो गई थी। शेयर्स की खरीदो फरोख्त करने वाले अक्सर मुझसे मशवरे भी लिया करते थे। 6 माह बाद मेरी पोजीशन ही बदल गई थी। मैंने नर्सरी में मकान ख़रीद लिया था। लांडी का मकान बन गया था और उसमें एक बहुत मयारी स्कूल कायम कर दिया था। मैं तो इतना मसरूफ़ था कि वहाँ जा नहीं सकता था, इसलिए अहमद यार के हवाले कर दिया था। पूरा स्टाफ था। अहमद यार मेरी जगह काम करता था। अहमद यार पूरा हिसाब रखता था। एक अच्छी बड़ी रकम मेरे अकाउंट में हर माह आ जाती थी। अहमद यार ने शादी कर ली थी और खूब खुशहाल था। उसकी अपनी सरकारी नौकरी के साथ साथ मेरे स्कूल की निगरानी के मैं 5,000 रुपये दिया करता था, जो कि उस ज़माने के हिसाब से बहुत बड़ी रकम थी। बकरी हमारे बंगले में एक कमरे में रहती थी। मैंने उसके कमरे में एयर कंडीशन लगा दिया था। काफ़ी बड़ा कमरा था, साथ साथ बहुत बड़ा बाथरूम था। बेगम को पता था ये सारी खुशहाली, रुपए पैसे की फरावानी, गाड़ी बंगला, ये सब बकरी के आने के बाद हुआ है। वो अक्सर मुझसे कहती, बड़ी खुश कदम है ये बकरी। हम लोग क्या थे, किराए के 2 कमरों में रहते थे। बकरी के आने के बाद काया ही पलट गई। बड़ी भागवान है ये बकरी। वो खुद उसके खाने पीने का ख्याल रखती थी। बकरी कभी कभी निकलकर बरामदे में आ जाती थी, मगर घर से बाहर नहीं जाती थी। 1-2 मुलाजिम थे, मगर उनको उसके करीब आने की इजाज़त ना थी। दूध भी बेगम खुद निकालती थी।
آج بھی گھر میں اس کا ہی دودھ استعمال ہوتا تھا۔ میں نے بہت سختی کے ساتھ بیگم کو کہہ دیا تھا کہ کوئی مرد نہ کر اس کمرے میں نہ جائے، بکری کا جو کام ہو بیگم خود کرے۔ ویسے بھی اب اس کے پاس کرنے کو کوئی کام نہ تھا، سب کام تو نوکر کیا کرتے تھے، بیگم صرف بکری کے کام کرتی تھی۔ ایک دن بکری نے مجھے کہا، کیا بات ہے، تم کو بچے اچھے نہیں لگتے کیا؟ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، میں نے کہا۔ پھر کیا بات ہے، تم بے اولاد ہو، یہ تو اوپر والے پر ہے، جب چاہے اولاد دے دے، میں نے کہا۔ میں تم کو ایک بات بتانا چاہ رہی تھی۔ بتاؤ۔ تمہارے گھر لانڈی میں ایک عورت آیا کرتی تھی، تم پتہ نہیں کس عورت کی بات کر رہی ہو، جو تمہاری سسرالی رشتہ دار تھی، تمہاری بیوی کی خالہ لگتی تھی۔ تم زیبو خالہ کا تو نہیں کہہ رہی ہو؟ بھاری سی ملیر سے آتی تھی۔ ہاں، میں انہی کا ذکر کر رہی ہوں۔ تمہارے ہاں اب تک اولاد نہیں ہوئی، اس کی وجہ یہی ذات شریف ہے۔ وہ کس طرح؟ میں نے کہا۔ اس نے کسی سے یا خود تمہاری بیوی کی کوکھ کو باندھ دیا ہے، وہ بندش جب تک رہے گی تم صاحب اولاد نہیں ہو سکتے۔ بڑی عجیب بات بتائی تم نے، مگر سوال یہ ہے کہ ان کو یہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ تمہیں پتہ ہے ان کی ایک لڑکی ہے، نہایت پھوہڑ، زبان دراز۔ اس کی انہوں نے ایک جگہ شادی کر دی تھی، مگر چند ہی دنوں کے بعد اس کو طلاق ہو گئی تھی۔ وہ لڑکی آج بھی موجود ہے، کوئی اس سے شادی نہیں کرتا۔ تم پر ان کی بہت دنوں سے نظر ہے۔ تم یہ بات تو جانتے ہوگے کہ جب تک عورت کو اولاد نہیں ہوتی، اس کی بنیاد کمزور ہوتی ہے۔ اولاد ہونے کے بعد عورت کی جڑیں پھیل جاتی ہیں۔ اگر مرد اس کو چھوڑنا بھی چاہے تو اس پر اس کو خوب غور کرنا پڑتا ہے۔ بے اولاد عورت بغیر جڑ کا درخت ہے، ایک معمولی ہوا کا جھونکا بھی اس کو گرا سکتا ہے۔ تمہاری بیوی کی کوکھ کو اس لیے باندھ دیا گیا ہے کہ وہ اولاد نہ پیدا کر لے۔ ایک نہ ایک دن تم اولاد کی خواہش کرو گے اور پھر وہ تمہارے سامنے آئیں گی۔ مگر وہ تو اب بھی آتی ہیں، بڑی شفقت سے پیش آتی ہیں، میں نے کہا، اور اپنی لڑکی کا تذکرہ بھی ضرور کرتی ہیں۔ بکری نے کہا، یہ بھی ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ تو ایک سویٹر لائی تھی، کہہ رہی تھی انوری نے خاص طور پر میرے لیے بنایا ہے۔ میں نے کہا، وہ ایک بڑے منصوبے پر عمل کر رہی ہے۔ پھر میں کیا کروں؟ میں نے کہا، تم یہ بتاؤ، تم کو اولاد کی ضرورت ہے؟ اولاد کی ضرورت کسے نہیں ہوتی، میں نے جواب دیا۔ تو ٹھیک ہے، میں اس کا توڑ کرتی ہوں۔ اور وہی ہوا۔ ایک ہفتے کے بعد ہی بیگم نے خوشخبری سنا دی۔ وقت کا کام ہے، گزرنا وہ نہیں رکتا۔ میں ایک متوسط درجے کا آدمی تھا، مگر بہت کم وقت میں اٹھ کر ترقی پر آ گیا۔ یہ میرے نصیب کی بات تھی۔ میں نے محمدی ہاؤس میں اپنا ایک دفتر قائم کر لیا۔ شیئر مارکیٹ میں میری دھاک بیٹھ گئی۔ کاروباری لوگوں سے ہر وقت کا ساتھ ہو گیا۔ لاکھوں روپے کا روزانہ لین دین میرے دفتر سے ہونے لگا۔ مگر کبھی کبھی یہ سوچ کر میں پریشان ضرور ہو جاتا کہ ابھی تو مجھے مشورہ دینے والی میرے ساتھ ہے۔ میں جس جگہ ہاتھ ڈالتا ہوں کامیاب ہوتا ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہوتا ہے ناکام ہونے والی جگہ مجھے پہلے سے پتہ ہوتی ہے۔ اس لیے میں ناکامی سے دور رہتا ہوں۔ لاکھوں روپے میں سٹہ جیت جاتا ہوں اور کبھی کبھی لوگوں کو دکھانے کے لیے ہارتا بھی ہوں۔ میں دفتر میں بیٹھا تھا کہ بکری آ گئی۔ کیسے ہو؟ اس نے پوچھا۔ بہت اچھا ہوں۔ دیکھ رہی ہو؟ میں نے کہا۔ دروازہ بند کر دو، فون بھی بند کر دو۔ اس نے کہا۔ ارے خیریت تو ہے؟ کوئی بہت اہم بات کرنی ہے؟ میں نے پوچھا۔ پہلے وہ کرو جو میں کہہ رہی ہوں۔ اچھا بھائی، کرتا ہوں۔ میں نے گھنٹی بجائی، چپڑاسی کو کہا دروازہ بند کر دو اور کسی کو اندر نہ آنے دینا۔ چپڑاسی نے گردن ہلائی اور چلا گیا۔ تو میں نے ٹیلی فون کی کیبل نکال کر اس سے کہا، اب کہو کیا بات ہے؟ 1 سال ہونے والا ہے، تم کو اندازہ ہے اس کا؟ اس نے کہا۔ اتنی جلدی 1 سال ہونے والا ہے؟ پتہ ہی نہیں چلا، میں نے جواب دیا۔ تم آرام میں تھے، سکون میں تھے، اس لیے پتہ نہیں چلا۔ میں بکری کے جسم میں قید تھی، مجبور تھی، سوائے آنکھوں کے میری ہر طاقت ختم ہو گئی تھی۔ اس لیے میرے لیے یہ سال بہت اذیت ناک تھا۔ کتنی عجیب بات ہے، جو سال میری زندگی کا سیاہ ترین سال ہے، وہی تمہاری زندگی کا روشن ترین سال ہے۔ تم نے اس سال وہ سب کچھ حاصل کر لیا جس کی تم تمنا کرتے تھے۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ تم بالکل درست کہہ رہی ہو، میں نے کہا۔ میری قید ختم ہونے میں صرف 1 ہفتہ رہ گیا ہے۔ مجھے پتا تھا تم کو اندازہ نہیں ہوگا، اس لیے میں نے تم کو پہلے بتا دیا ہے، بکری نے کہا۔ مجھے تمہاری عادت پڑ گئی ہے، تمہارے مشورے کی ضرورت ہر وقت محسوس کرتا ہوں۔ میری کاروباری سوجھ بوجھ اتنی نہیں ہے کہ اکیلا کچھ کر سکوں۔ میں کیا کروں گا بتاؤ؟ میں نے کہا۔ تم کو اب خود ہی سب کچھ کرنا ہے۔ اب تم مل میں نوکری کرنے والے معمولی آدمی نہیں ہو، اور زندگی کے اس دور میں بھی نہیں جب عقل پر جذبات قابض ہو جاتے ہیں۔ عقل استعمال کرنا تم کو آ جانا چاہیے، اور میرا خیال ہے یہ تم کو بہت جلد آ جائے گا، کیونکہ دولت خود عقل مند بنا دیتی ہے۔ اب صرف 1 ہفتہ ہے میرے پاس، بکری نے کہا۔
तुमने अब तक ये नहीं बताया कि तुम कहाँ से आई थी और अब कहाँ चली जाओगी, मैंने पूछा। हाँ, अब वक्त आ गया है कि मैं तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब दे दूँ, तो सुनो, वो बोली। मैं जिन्नात की उस कौम से हूँ जो समंदरों के साहिल पर आबाद है। रोड़ी से शुरू होकर ठट्टा तक हमारी आबादी फैली हुई है। समंदर के अंदर छोटे बड़े जजीरे गैर आबाद हैं, उनमें भी हमारी आबादी है। हम लोग समंदर परस्त हैं, हमारा सब कुछ समंदर ही है। तुम लोग मुसलमान नहीं हो, मैंने पूछा। नहीं, हम लोग मुसलमान नहीं हैं। हमारे कबीले में मुसलमान हैं मगर बहुत कम, ज़्यादातर समंदर परस्त हैं। मैं एक कबीले के सरदार की बीवी हूँ। मेरा शोहर निहायत ही शक्की मिजाज जिन है, हालांकि मैं उसकी हमेशा वफादार रही हूँ। उसके बच्चों को मैंने जन्म दिया है, मगर वो अब तक मुझ पर शक करता है। इसकी कोई तो वजह होगी, मैंने पूछा। शादी से पहले मैं एक जिन को पसंद करती थी। वो बहुत खूबसूरत जिन था। हम लोग खूबसूरत जिसको कहते हैं, तुम लोग उसको बदसूरत कहोगे। मैं उसको पसंद करती थी और उसी से शादी करना चाहती थी। उसी के साथ घूमती फिरती थी। वो टेलीपैथी का माहिर था, यानी वो आंखों के जरिए बहुत दूर तक देख लेता था। मैंने उससे ही आंखों का इल्म सीखा था। आमतौर पर जिन इस इल्म को नहीं जानते। मेरे शौहर को पता भी नहीं था कि मैं ये इल्म जानती हूँ, इसलिए वो मुझे बेफिक्र होकर बकरी के जिस्म में कैद कर गया। हालांकि वो साहिर है, बहुत ताकतवर भी है। उसकी ताकत के सामने तो मैं कुछ भी नहीं हूँ। आखिर तुमको सज़ा उसने क्यों दी, मैंने सवाल किया। मैंने उसको बताया कि अब मैं बच्चे पैदा नहीं करूँगी। क्यों, तुम बच्चे पैदा नहीं करना चाहती थी, मैंने पूछा। मैं 120 बच्चे पैदा कर चुकी थी, उसने कहा। हैं, 120? मैंने हैरत से कहा। हाँ, हमारे यहाँ एक वक्त में 30-40 बच्चे पैदा होते हैं। अच्छा, तुम क्यों मज़ीद बच्चे पैदा नहीं करना चाहती थी? आखिर हम लोग भी इंसानों के करीब रहते हैं। कुछ कुछ आदतें हम में इंसानों वाली आती जा रही हैं। मुझे मेरी एक दोस्त ने बताया था कि इंसान ज़्यादा बच्चे पैदा नहीं करते। औरतें 2-3 बच्चे पैदा करने के बाद बच्चे पैदा करना बंद कर देती हैं। इससे उनकी सेहत ठीक रहती है और उम्र लंबी होती है। ये तुम किस चक्कर में फंस गई शर्मीली बेगम? इंसान बड़ा अय्यार है। जो लोग कम बच्चे पैदा करने को कहते हैं, वही 10-11 बच्चे पैदा कर चुके होते हैं। तुमने बिला वजह अपने शौहर से बिगाड़ी। एक वजह और भी थी। अच्छा, वो क्या वजह थी? जो जिन 150 बच्चों का बाप बन जाता है, उसको एक बीवी और रखने का इख्तियार मिल जाता है। मैं ये बात हरगिज़ पसंद नहीं करती कि कोई और मेरे शौहर पर हक जाता है। हालांकि मेरा शौहर सख्त गिर है, मगर मैं फिर भी उसको पसंद करती हूँ। अब तुम्हारी समझ में बात आ गई? खूब आ गई, मैंने कहा। आज पीर का दिन है। मैं अगले पीर को तुम्हारे पास नहीं आऊँगी और आज के बाद तुमसे ज़हनी राब्ता नहीं करूँगी। मगर आज तुम्हारे फ़ायदे की एक बात बताए देती हूँ, गौर से सुनो। एक सरकारी मिल पंजाब में है, बहुत बड़ी मिल है। वो घाटे में चल रही है। उसका बना हुआ कपड़ा और धागा मार्केट में कोई नहीं खरीदता। अंदरूनी तौर पर वो मिल कराची की एक बहुत बड़ी पार्टी ने खरीद ली है। इसका ऐलान 2 हफ्ते के बाद करेंगे। इस 2 हफ्ते में वो मार्केट से उसके शेयर्स खरीदेंगे, क्योंकि 100 रुपये का शेयर 50 रुपये का मिल रहा है। बड़ी होशियार पार्टी है। वो ये काम गैर महसूस तरीके पर करेंगे। तुम जिस कदर शेयर्स खरीद सकते हो खरीद लो, उसका दाम एकदम ऊपर आएगा। अरे ये तो मैं कर लूँगा, मगर तुम ये बताओ कि आखिरी हफ्ते में मुझसे रब्ता भी नहीं करोगी क्या, मैंने पूछा। इसमें भी तुम्हारी भलाई है। मैंने तुमको बताया है कि मेरा शौहर बहुत शक्की मिजाज है। मैं तुमसे रब्ता करूं और वो मेरी तलाश में आया हुआ हो तो उसको पता चल जाएगा। फिर ना मेरी खैर है ना तुम्हारी। उसकी बहुत ताकत है, मैं उसके सामने कुछ भी नहीं कर सकती। अच्छा, एक फरमाइश पूरी कर दो शर्मीली बेगम, मैंने कहा। आज मैं बुरा नहीं मानूंगी, तुम जो चाहे कहो, बकरी ने कहा। हमारा तुम्हारा 1 साल साथ रहा है और मैंने तुम्हारा असल चेहरा नहीं देखा, मैंने कहा। 1 साल से मैं इस बकरी के जिस्म में कैद हूँ। ये बकरी का चेहरा मेरा चेहरा है। 1 साल गुजर जाने के बाद मेरी सज़ा पूरी होगी तो मुझे मेरा असली चेहरा मिलेगा, और वो चेहरा ऐसा होगा कि तुम देख नहीं सकोगे। अरे वाह, क्यों नहीं देख सकूँगा? तुम तो मेरी मोहसिन हो, मैंने कहा। यूँ तो मैं बहुत हसीन हूँ। मेरे हुस्न ही पर फिदा होकर मेरे शौहर ने मुझसे शादी की थी, मगर तुम्हारे हुस्न में और हमारी दुनिया के हुस्न में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। तुम जिसको हसीन कहते हो वो हमारे नज़दीक गवारा भी नहीं होता, और जिसको हम हसीन कहते हैं उसको तुम देखकर बेहोश हो जाओगे डर के मारे। तो यूँ कहो शर्मीली बेगम कि तुम अपना दीदार नहीं कराओगी, मैंने पूछा। हाँ, यही बात है। अच्छा, जाने के बाद राब्ता तो करोगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। वो क्यों? इसलिए कि मेरा शौहर, तुमको मैंने बताया है, बहुत शक्की मिजाज है, ऊपर से साहिर भी है।
اور اب تم کو میری ضرورت بھی نہیں ہے۔ یہ 1 سال میری زندگی کا حسین ترین سال ہے۔ میں نے کہا، میری بات مانو گے؟ میں حکم تو نہیں دے سکتی، فرمائش کرتی ہوں، پوری کرو گے؟ تم حکم کرو، میں نے کہا۔ تم اپنی بیوی کو ہمیشہ خوش رکھنا، دوسرا آج کے بعد سٹا نہیں کھیلنا، بکری نے کہا۔ تم نے فرمائش کی ہے، اگر حکم بھی دو تو بھی مانوں گا، میں نے جواب دیا۔ سٹا کھیلنے سے منع کر رہی ہوں کہ اس میں فائدہ کم ہے اور نقصان زیادہ ہے۔ تمہاری بیوی نے میری بڑی خدمت کی ہے، اس کو دکھ دو گے تو مجھے دکھ ہوگا۔ اب شاید ہم آپس میں کلام نہ کر سکیں، اس لیے پہلے سے مبارکباد دے دیتی ہوں۔ کس بات کی مبارکباد؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ارے بھائی، باپ جو بننے والے ہو، بکری نے کہا۔ بہت شکریہ، میں نے کہا۔ اگر کبھی میری یاد آئے تو سمندر کنارے کھڑے ہو کر مجھے یاد کر لینا، اب اجازت دو۔ اور پھر وہ میرے دماغ سے نکل گئی۔ میں نے فوراً گھنٹی بجائی، چپڑاسی آیا۔ میں نے کہا، رزاق کو بلاؤ۔ رزاق کے آتے ہی میں نے اس سے کہا، رزاق، مارکیٹ میں ایٹی کے جتنے شیئر جس قیمت میں بھی ہیں خرید لو۔ ایٹی کے شیئر؟ وہ حیران ہو کر بولا۔ ہاں، ایٹی کے شیئرز، فوراً خریداری شروع کر دو۔ اور وہ حیران ہوتا ہوا کمرے سے چلا گیا۔ میں نے پورے ہفتے شیئرز خریدے۔ جب دلالوں کو پتہ چلا کہ میں شیئرز خرید رہا ہوں تو وہ بھی ایٹی کے شیئرز خریدنے لگے۔ اس طرح ایک ہفتہ ختم ہونے تک مارکیٹ میں ایٹی کے شیئرز کی قیمت بڑھ چکی تھی اور میرے پاس بہت سے شیئرز آ چکے تھے۔ پیر کی صبح بیوی نے گھبرا کر مجھے اٹھا دیا۔ ارے اٹھو بھی، غضب ہو گیا، وہ بولی۔ کیا ہوا آخر؟ میں نے پوچھا۔ بکری مر گئی، وہ بولی۔ ہیں؟ کیا کہا؟ بکری مر گئی؟ آج پیر ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں پیر ہے۔ یہ دن کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس لیے کہ بکری کو پیر کو ہی مرنا تھا۔ میں پھر روانی میں کہہ گیا، آپ کو کس طرح پتا تھا کہ بکری پیر کو مر جائے گی؟ کل تو بھلی چنگی تھی، مجھے ایک درویش نے بتایا تھا۔ میں نے کہا۔ اب کیا کریں؟ بیوی نے پوچھا۔ مالی سے کہو باغیچے میں ایک کنارے ایک قبر تیار کرے، اس میں بکری کو دبا دیں گے۔ میں نے کہا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، وہ بولی۔ دیکھو نا، ہمارے لیے کتنی بھاگوان تھی بکری۔ گھر میں آتے ہی ہمارے حالات ایک دم بدل گئے۔ خوب اس نے دودھ پلایا اور کبھی تنگ نہیں کیا۔ شاید ہی کسی کو ایسی بکری ملی ہوگی۔ میں نے کہا۔ آپ نے ٹھیک کہا، مجھے تو حیرت ہوتی تھی۔ انسانوں کی طرح ہر بات سمجھتی تھی، کمرے میں اسی طرح رہتی تھی جیسے انسان رہتے ہیں، بیوی بولی۔ پھر باغ میں اس کی چھوٹی سی قبر بنا دی گئی، اس پر ایک تختی بھی لگا دی گئی اور لکھ دیا، ہماری پیاری بکری یہاں دفن ہے، اور مرنے کی تاریخ بھی لکھ دی۔ میرا کاروبار اللہ کے فضل سے خوب پھیل رہا ہے، 4 بچوں کا باپ ہوں، مگر کبھی کبھی شرمیلی بیگم یاد آ جاتی ہے۔ میں خاموشی سے کلفٹن چلا جاتا ہوں اور شرمیلی بیگم کو یاد کر لیتا ہوں۔ کبھی کبھی مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ میرے قریب ہی ہے۔ میں چونک کر ادھر ادھر دیکھتا ہوں، مگر یہ صرف میرا خیال ہی معلوم ہوتا۔ اور کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام۔ جاوید خان صاحب ہیں فتح پور سکھاوتی انڈیا سے۔ احمد سردار صاحب ہیں UAE سے، تعلق ان کا ڈسکا پاکستان سے ہے۔ نیلوفر زیدی صاحبہ ہیں پریاگراج جھانسی انڈیا سے۔ ابراہیم شریف صاحب ہیں بنگلورو کرناٹکا سے۔ محمد عمران ضمیر نعمانی صاحب ہیں راس الخیمہ UAE سے۔ محمد اعجاز صاحب ہیں بالٹیمور میری لینڈ سے۔ عظمت صاحب ہیں مالٹا سے۔ وسیم صاحب ہیں میرٹھ انڈیا سے۔ عبدالصمد خان برکتی اتوا UP انڈیا سے۔ عبدالمجید صاحب ہیں سانگڑ سندھ پاکستان سے۔ راج کمار صاحب ہیں پنجاب جالندھر انڈیا سے۔ رضوان صاحب ہیں چکوال پاکستان سے۔ نوید راجپوت منہاج صاحب ہیں گجراوالا پاکستان سے۔ شیخ فراز صاحب ہیں کرناٹکا انڈیا سے۔ قاسم صاحب ہیں کراچی پاکستان سے۔ شانز کاشف صاحبہ ہیں لنڈن سے۔ زاہدہ رضوی صاحبہ ہیں ٹورنٹو کینیڈا سے۔ حبیب الرحمان صاحب ہیں خانیوال پاکستان سے۔ تنویر احمد صاحب ہیں ضلع ناسک میلا گاؤں انڈیا سے۔ مجیب اللہ قریشی صاحب ہیں بہاولپور پاکستان سے۔ حمیرہ وحید صاحبہ ہیں کراچی سے۔ سلمہ صاحبہ ہیں کرناٹکا انڈیا سے۔ سید توقیر حیدر صاحب ہیں نورپور رنگا پاکستان سے۔ نگت صفدر صاحبہ ہیں لاہور سے۔ خالدہ صاحبہ ہیں برمنگم UK سے۔ کہکشاں صاحبہ ہیں کوٹہ راجستھان انڈیا سے۔ اور اسفر زادہ صاحب ہیں ٹورنٹو کینیڈا سے۔ آپ تمام لوگوں کے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ کہانی اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔